दुहा का जो इसका जो शान नुज़ूल है वो ये है कि कुछ दिनों के लिए, एक तो बिल्कुल शुरू में जो रुक गई थी फ़तरत वही, इसके अलावा फिर एक मौका आया है कि कुछ अरसे के लिए बहुत दिन गुजर गए तो जिब्राइल नहीं आए और आपके ऊपर एक शदीद किस्म की जो है वो परेशानी तारी हो गई। कुछ लोगों ने भी ताना देना शुरू कर दिया। कुछ अरसे से मोहम्मद तुमने कोई नई वही नहीं सुनाई, क्या हुआ, तुम्हारा शैतान क्या चला गया बस अब? कोई ऐसा भी बताया गया कि एक दफ़ा कहीं मुतवाते कई रातों तक आप रात को उठे नहीं, तो कहा वो तुम्हारा शैतान तुम्हें छोड़ गया है। कोई साथ के रहने वाली औरत जो थी कि रात मैंने सुनी नहीं तुम्हारी जो पढ़ने की जो तुम पढ़ा करते थे कि शायद शैतान तुम्हें छोड़ गया है। खुद आपको जिस कदर एक इश्तियाक रहता था कि वही आए और आपकी वो रूह को जो है मजीद और ग़िज़ा और तरोताज़गी जो है वो मुसलसल मिलती रहे, उसकी वजह से यहाँ तक आता है कि हुज़ूर फरमाते कि इस दर्जे में रंज और गम में था कि मैं सोचता बरबनाए तब बशरी, इस दर्जे हुजूर के ऊपर जो है ये शाख गुजर रहा था कि वही कैसे बंद हो गई। और उसमें यह भी था कि अल्लाह नाराज तो नहीं हो गया, क्या मुझसे कोई खता तो ऐसी नहीं हो गई, ये सबब क्या हुआ है? ये है वो कैफियत कि जिसके अंदर ये आयतें नाजिल हो रही हैं। और अब आप इसको समझ लीजिए कि इसका नफ्सियाती और इंसान की बातनी कैफियत के साथ क्या ताल्लुक है। इंसान पर दो तरह की कैफियत तारी होती रहती है। जैसे मैंने पहले एक दफ़ा आपको बताया, सिद्दीक और शहीद के दरमियान जो फ़र्क है बुनियादी, कि कुछ बुनियादी तौर पर लोग एक्सट्रोवर्ट्स होते हैं, कुछ बुनियादी तौर पर इंट्रोवर्ट्स होते हैं। एक्सट्रोवर्ट्स खेल कूद भाग दौड़, लोगों से मिलना जुलना, गुफ्तगू है, इसे धक्का दे दिया उससे मजाक कर लिया, इसी में वो खुश रहते हैं, बड़े मगन रहते हैं। तन्हाई उन्हें काट खाने को दौड़ती है। और एक इंट्रोवर्ट्स होते हैं कि वो मजलिस वगैरह को नहीं, हो तो अपने तन्हाई में कहीं बैठे हैं, गौर व फिक्र कर रहे हैं, सोच विचार कर रहे हैं। उन्हें वो मजलिस से ज़्यादा अपना गोशा तन्हाई जो है वो ज़्यादा अजीज होता है। तो ये दो मिजाज अल्लाह ने बनाए हैं। इसी तरह हर इंसान के ऊपर ऑल्टरनेटली कुछ कैफियत आती हैं जिसको हम कहते हैं मेरा मूड ऑफ है। एक तरह का कब्ज़ सा हो जाता है तबीयत में बंदिश सी होती है। किसी वक्त उसी शख्स के अंदर फिर इंशरा सा हो जाता है, फिर हंसने बोलने को जी चाहता है, गुफ्तगू करने को जी चाहता है। तो ये कैफियत जब इंसान की रूहानी जिंदगी से मुताल्लिक हो जाए तो इसको फिर सूफिया ने नाम दिया कब्ज़ और बस्त। कभी तबीयत में इंशराह है, इंबिसात है, तबीयत जो है वो आमादा है, हर चीज़ में रोशनी का पहलू आदमी देख रहा है। हर चीज़ के अंदर आपको मालूम है एक तारीक रुख भी होता है किसी मामले का और रोशन रुख भी होता है। उस वक्त इंसान रोशन रुख को देखता है। और एक वक्त में आता है कि तबीयत में बंदिश सी लग गई है, जैसे अंदर कोई पकड़ लिया किसी ने। अब तबीयत जो है वो भी अपने अंदर वो इंक़िबाज़ महसूस कर रही है और फिर आदमी पेसिमिस्टिक हो जाता है, नाउमीद सा होता है, फिर उसे हर मामले का तारीक पहलू ज़्यादा नजर आने लगता है। तो ये कब्ज़ और बस्त की कैफियत हैं। जब कभी कब्ज़ की कैफियत हो, काज़ी सनाउल्लाह पानीपती रहमतुल्लाह अलैह ने तफसीर मज़हरी में लिखा है कि कब्ज़ की कैफियत में इस सूरत का पढ़ना तिर्याक है। जिस तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए गोया कि उस वक्त जो वही का बंद हो जाना था वो गोया के एक तरह के इंक़िबाज़ और कब्ज़ की कैफियत पैदा हुई थी। उसमें अब अल्लाह ताला फरमा रहे हैं वद्दुहा, कसम है दिन के धूप चढ़ने के वक्त की, वल्लैलि इज़ा सजा, और कसम है रात की जबकि वो छा जाए या साकिन हो जाए। सजा के दोनों मानी सुकून। अब देखिए इन दोनों को क्यों लाए, इसलिए कि सुबह है, हरकत है, बरकत है, चलना है, दौड़ना है, हर शख्स जा रहा है, इधर जा रहा है, उधर जा रहा है। रात को सुकून हो गया, तारीकी छा गई और शोर हंगामा ख़त्म हो गया। लेकिन ये रात और दिन दोनों ज़रूरी है इंसान के लिए। यहाँ का निज़ाम चलाने के लिए अगर रात ही रात होती तब भी ये दुनिया ना चलती और दिन ही दिन होता तब भी ना चलता। तो रात भी ज़रूरी है। इसी तरीके से नफ्से इंसानी के लिए कभी कभी कब्ज़ का वक्फा भी ज़रूरी है। आप इसे ये ना समझिए कि अल्लाह ताला नाराज हो गया, ये भी हमारी तरबियत का एक यूं समझिए कि एक जुज़ है। मा वद्दाअक रब्बुका वमा क़ला, आपके रब ने आपको रुखसत नहीं किया है, न ही वो आपसे नाराज हुआ है। वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला, और इसके बाद जो वक्त आएगा इस कब्ज़ के बाद वो पहली से भी बेहतर होगा। और मैं हैरान होता हूँ कि कैसे गालिब ने वो बात कही है कि जो बिल्कुल तर्जुमानी है इसकी, रुकती है मेरी तबाह तो होती है रवां और, यानी ये कि जब मेरी तबीयत के ऊपर कभी कभी रुकावट सी आ जाती है। अब शेर जो है अच्छे नाजिल नहीं हो रहे, लेकिन जब वो रुकावट से मैं निकलता हूँ, उस कब्ज़ से निकलता हूँ, रुकती है मेरी तबाह तो होती है रवां और,
اس لیے کہ اس قبض کے بعد جب مرحلہ آتا ہے انبساط کا اور انشراح کا تو وہ ایک قدم آگے ہوتا ہے آدمی، اس پہلی کیفیت سے ایک درجہ جو ہے اس کا بڑھ چکا ہوتا ہے۔ وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَىٰ، یقیناً پچھلی ہر گھڑی، ہر ساعت اور ہر قبض کے بعد آنے والا انبساط آپ کے لیے پہلے سے اونچا درجہ لے کر آئے گا۔ وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، ان قریب آپ کا رب آپ کو اتنا کچھ دے گا، اتنا کچھ دے گا، آپ کی محنتوں کے وہ نتائج سامنے آئیں گے کہ آپ راضی ہو جائیں گے۔ اب دیکھیے پچھلی صورت ختم ہوئی تھی وَلَسَوْفَ يَرْضَىٰ، یہاں ہے وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، صرف ضمیر کا فرق ہے، کیونکہ صدیق پر وحی نہیں آتی، براہ راست خطاب نہیں کیا جا سکتا، وہاں وہ صیغہ جو ہے وہ غائب کا ہے وَلَسَوْفَ يَرْضَىٰ، اور چونکہ نبی وہ ہے جس پر وحی آ رہی ہے، براہ راست مخاطب ہے، تو فَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، آپ کا رب اتنا کچھ دے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے۔ اب یہ کہ اسی قبض کی حالت میں پھر اللہ تعالیٰ اپنے احسان جتا رہا ہے، اور یہ بہترین ہے۔ کبھی طبیعت پر ڈپریشن ہو اس طرح کی اور قبض کی کیفیت ہو تو آدمی یاد کرے کس کس مرحلے پر اللہ نے میری دستگیری فرمائی، کن کن مراحل پر اللہ تعالیٰ نے مجھے مشکلات سے نکالا، اس سے وہ حوصلہ بڑھتا ہے۔ اور اس کو بھی سمجھیے کہ اسی انداز میں علم یجد کا یتیما فآویٰ، یہ سیرت النبی کے بڑے اہم حصے ہیں جو اس میں آ گئے ہیں۔ آپ کی پیدائش یتیمی ہوئے، پوستھیومس چائلڈ، باپ تو پہلے ہی فوت ہو چکا ہے، 6 سال کی عمر میں والدہ گئی، 8 سال کی عمر میں دادا گئے، اور وہ یعنی جو آپ نے دیکھا ہے ابتدائی زمانہ زندگی کا تو وہ یتیمی کا۔ علم یجد کا یتیما فآویٰ، کیا اس نے اے محمد آپ کو نہ پایا کہ آپ یتیم تھے، پھر پناہ دی، آپ کے لیے بندوبست کیا، دادا کے دل میں جو شفقت ڈالی، پھر آپ کے تایا زبیر کے دل میں جو شفقت ڈالی۔ عبد المطلب کے بعد فوراً ابو طالب کا نام آتا ہے، حالانکہ یہ غلط ہے تاریخی اعتبار سے۔ عبد المطلب کے بعد کافی عرصے تک زبیر جو آپ کے تایا تھے وہ سرپرست تھے، پھر ان کے انتقال کے بعد ابو طالب کا معاملہ آیا، لیکن ان کو بیچ میں سے غائب کر دیا گیا۔ بہرحال اللہ تعالیٰ جو بھی کسی کے دل میں ڈالتا ہے، آخر ابو طالب کے دل میں محبت ڈالی تو کس نے ڈالی؟ وہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ طٰہٰ میں، وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّةً مِّنِّي، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی موہنی صورت کے اوپر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے اپنی محبت کا پرتو ڈال دیا کہ تمہیں دیکھنے کے بعد وہ قتل کرنے کے ارادے سے باز رہ گئے، ان کے ہاتھ شل ہو گئے، ایسی موہنی صورت، اسے قتل کر لیں۔ وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّةً مِّنِّي وَلِتُصْنَعَ عَلَىٰ عَيْنِي، یہ ہوا ہے۔ تو فرمایا علم یجد کا یتیما فآویٰ ووجدک ضالا فہدیٰ، اور پھر جب آپ شعور کی پختگی کو پہنچے اور غور و فکر کا مرحلہ آیا، حقائق میں انسان کو سوچ بچار کا مرحلہ آیا، اور آپ کو دیکھا کہ آپ تلاش حقیقت میں سرگرداں ہیں تو ہدایت دی۔ وہ آگے آ جائے گا، بہت قریب پہنچ گئے ہم، اقرأ بسم ربک الذی خلق، وہ مرحلہ جب آئے گا۔ وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَىٰ، اور پایا آپ کو تنگ دست تو غنی کر دیا۔ کس طرح سے راستہ پیدا کیا ہے خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے، جو بھی ان کے آپ کے محاسن دیکھے کتنی گرویدہ ہوئی ہیں۔ بڑے بڑے سردار قریش کے جو ہے ان سے نکاح کے خواہش مند تھے، انہوں نے خود جو ہے اپنی لونی کے ذریعے سے پیغام دیا ہے حضور کو۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے ان کی ساری دولت جو ہے وہ پوری کی پوری انہوں نے لا کر حضور کے قدموں میں ڈال دی ہے۔ وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَىٰ فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ، تو اے نبی تقاضے ان تینوں چیزوں کے کیا ہیں؟ ہم نے آپ کو یتیم پایا، پناہ دی، اب آپ بھی یتیم کے سرپرستی کیجئے، کسی یتیم کو اس کے اوپر کوئی جبر نہ ہو، سختی نہ ہو۔ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، اور آپ جب کہ تلاش حقیقت میں سرگرداں تھے تو ہم نے آپ کو ہدایت دی، اسی طریقے سے اب آپ کو بھی کوئی شخص سائل بن کر آپ کے پاس آئے، سوال کرے، اسے جھڑکنا نہیں ہے۔ اسے جو بھی سائل دونوں طرح کے ہوتے، سوال کرنے والا کوئی علمی سوال اور سوال کرنے والا کوئی مالی مدد کے لیے۔ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اور جو ہدایت تمہیں دی ہے ہم نے اب اسے عام کرو، یہ نعمت ہے، آپ کے رب کا انعام ہے، یہ ہدایت جو آپ کو عطا ہوئی ہے اس کو بیان کرو۔ اس کے بیان کرنے میں یہ بھی ہے کہ اللہ کے انعامات کا چرچا انسان کرے اس کا شکر ادا کرنے کے لیے، اور یہ بھی ہے کہ اس کو پھیلائے اور عام کرے، دوسروں تک پہنچائے، ورنہ وہ بخل ہو جائے گا کہ وہ دولت جو ہے ہدایت کی اس کو آدمی صرف اپنی ذات تک محدود رکھے اور اس کا جو خیر ہے وہ دوسروں تک نہ پہنچائے۔